जनरल साहब, ये जो एक हिजान था बिला वजह जो पॉलिटिकल सर्कल्स ने बनाया हुआ था, इट हैज़ बिन पुट टू रेस्ट नाउ, तो ये तो हो गया। मगर सवाल मेरा आपसे ये है कि ये वैसे तो क्लीशे है कि नाजुक दौर, यकीनन इंतहाई नाजुक, अहम नाजुक दौर में, बहुत नाजुक दौर में जनरल साहब आसिफ मुनीर साहब अपनी ये इंतहाई अहम जिम्मेदारी संभाल रहे हैं। तो बड़ा मेहनत होगा, पॉलिटिकल डिवाइड देखें, इकानमी देखें, तो आप समझते हैं एक तो अच्छी बात, हम उन्हें मुबारकबाद देते हैं। दूसरा ये कि हाउ डू यू लुक एट दिस चेंज, और क्या अब हम उम्मीद रखें कि हम इस से निकल आएंगे जिस क्वैगमायर में हम हैं जनरल साहब? देखो, बहुत शुक्रिया काजी साहब। आज का दिन बहुत सिग्निफिकेंट है कई लिहाज से। एक तो सबसे अहम बात जो हमें नोट करने की जरूरत ये है कि पीडीएम की गवर्नमेंट ने जो अपॉइंटमेंट्स की, प्रेसिडेंट ने पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के सरबराह से कंसल्टेशन के बाद उसको रेटिफाई कर दिया। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें, यानी पाकिस्तान के तमाम लोग इस वक्त इन दो अपॉइंटमेंट्स के साथ खड़े हैं। ऐसी सूरत हाल में जब आपने देखा गुज़श्ता चंद माह से नहीं, काफ़ी अरसे से हमारी आर्मी की सीनियर लीडरशिप बाकायदा एक तरफ से उस सारे को ये खात्मा हो गया आज इससे। ये पाकिस्तान की बहुत सिग्निफिकेंट है। दूसरी चीज़ ये है कि जो आपने चैलेंजेस का सामना किया, बताया उनको चैलेंजेस, अब यकीन कीजिए अगर मैं सोचने बैठ जाऊं और मैं उनकी जगह पे होता, शायद मैं कहूं कि यार ये मैं नहीं संभाल सकूंगा। इसके चैलेंजेस इतने बड़े हैं पाकिस्तान के। इंटरनल चैलेंजेस जिसमें काफ़ी सारा मसला हमने अपना खुद खड़ा किया हुआ है, उसको हल करना, और फिर जो एक्सटर्नल चैलेंजेस हैं आपके, वो अपनी जगह पर मौजूद हैं, बल्कि दिन दिन बढ़ रहे हैं उनको। फिर ये जो पाकिस्तान का एक ख्याल था कि मगरबी सरहदें महफूज हो जाएंगी, वहाँ पर मसला अलग पाकिस्तान के लिए बना हुआ है। तो ये सब चैलेंजेस लेकर जब ये दोनों हजरात अपनी अपनी सीट संभालेंगे, इन कंधों पर बहुत भारी बोझ है। एक तो पूरी कौम ने इनके ऊपर जो एतमाद का इज़हार किया है, ये बजाते खुद इनके लिए एक मुबारकबाद के मुस्तहिक भी हैं और एक चैलेंज भी है उनके लिए। क्या कौम की तौक़ात पे पूरे उतर सकेंगे? कौम की तौक़ात क्या हैं? नंबर एक, जो फ़ौज पे इस कदर ज़्यादा कीचड़ उछाला गया, उसको जो नेगेटिव इम्पैक्ट है फ़ौज के ऊपर से, उसको निकालना है उन्होंने। इन इकनॉमिक जो कंस्ट्रेंट्स के हालात हैं जिस वक्त, इसमें फ़ौज को उन्होंने सब तरह से तैयार करना है ताकि जो भी चैलेंजेस हों उनसे मुकाबला कर सकें। फिर जो ये सियासी कशमकश पाकिस्तान में एक जारी है, उस कशमकश के खात्मे के लिए, जिस तरह कल जनरल कमर जावेद बाजवा ये तो कह गए हैं कि पाकिस्तान की फ़ौज ने फैसला कर लिया है कि हम सियासत में मुदाखलत नहीं करेंगे, लेकिन क्या सियासतदान भी फ़ौज को अकेला छोड़ देंगे? अब वो कंबल से जान छुड़ाने वाली बात आ गई है, क्योंकि जब तक बाकी सब आप करते रहें और जब तक आपको ये सियासी अबतरी या सियासी इंतशार किसी कल नहीं बैठेगा, आप पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं लाएंगे मुल्क में, तो बाकी जो कुछ भी आप कर लेंगे वो बेमानी होकर रह जाएगा। लोग फिर उसके डिवाइड हो जाएंगे। क्या इस नए जो हमारे आर्मी लीडरशिप है को रोल प्ले करेगी? शायद वो खुद इसमें ना आना चाहें, लेकिन अब वक्त है कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, जिन्होंने इंतहाई दानिशमंदी का सबूत दिया है आज, वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, हमारे नए आर्मी चीफ और जो हमारी सियासी जमातों के सरबराहान हैं, क्या ये मिल बैठकर पाकिस्तान को इस क्वैगमायर से निकालने के लिए लाहे अमल तय कर लेंगे? ये एक चैलेंज है। शायद मैं इसका जवाब अभी ना दे सकूं, लेकिन मैं उम्मीद ये करता हूं कि चूंकि पूरी कौम की हिमायत हासिल है इस वक्त, हमारी जो नई आर्मी लीडरशिप आई है, ये तवक्को भी कौम इनसे करेगी कि ये एक रोल ऐसा प्ले करें कि पाकिस्तान सियासी अबतरी से निकलकर सियासी इस्तेहकाम किया बजाय, और जो हमारे इकनॉमिक चैलेंजेस हैं उससे निपटने के लिए जो भी मदद की जा सकती है हुकूमत पाकिस्तान की मदद की जाए, ताकि पाकिस्तान आगे बढ़े। वरना पाकिस्तान की सूरत हाल मखदूश है। जैसा आपने कहा कि नाजुक दौर तो हमेशा से रहा है, लेकिन शायद इतना नाजुक पहले कभी नहीं था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनरल साहब, जैसे माजी में कुछ सियासी जमातें को इतराज़ रहा कि अदारों से, क्या आप समझते हैं अब इन फ्यूचर उसमें कमी आएगी और माजी की को नहीं दोहराया जाएगा?
دیکھیے ہمیں دعا تو یہی کرنی چاہیے کہ ماضی کو نہ دہرائیں ہم، اور امید بھی یہ رکھنی چاہیے کہ جو نئی لیڈرشپ ہے یہ اس چیلنج کو سمجھے گی اور فوج کو ان سے جتنا دور رکھا جا سکتا ہے رکھے گی. آف کورس جہاں پر قوم کو ضرورت پڑے گی حکومت وقت ان کو بلائے گی امداد کے لیے، چاہے وہ سیلاب ہو، زلزلہ ہو، جو اور مسائل ہوں، ان کو حل کرنے کے لیے تو فوج کے ساتھ ہوگی. لیکن اگر خدا نہ خواستہ جو سیاسی جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ آگے تصادم کی طرف جا رہے حالات، ان حالات میں فوج درمیان میں آئے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی بہت بڑی بدقسمتی ہوگی. فوج حکم کے طرف آ تو جائے گی، لیکن اگر حالات بگڑتے ہیں اور خدا نہ خواستہ بے قابو ہوتے ہیں تو کیا فوج کو یہ حکم دینا اتنا آسان ہوگا کہ وہ اس کراؤڈ کو کنٹرول کریں؟ کیونکہ فوج کے پاس کراؤڈ کنٹرول کرنے کا یا جس طریقے سے ہجوم کو کنٹرول کرنے کا فوج کے پاس کوئی ذریعہ نہیں ہے. فوج اس کے لیے ہوتی نہیں ہے. اس کے لیے جنرل صاحب گزارش یہ ہے کی ضرورت ہے کہ موجودہ یقینی بات ہے سیاستدان خود جا کے پاؤں پکڑتے ہیں کہ ہمیں اقتدار میں لاؤ. تو ایک بھارت ہے، افغانستان کی صورتحال ہے، امریکہ کا ایشو ہے، ایک تو آرمی چیف پر وہ بہت گہری اہم ذمہ داری ہیں. لیکن 2 روز کا بعد ملک کے بڑی جماعت کے عمران خان صاحب لانگ مارچ لے جا رہے ہیں. تو یقینی بات ہے اب فوج اس طرح تو بالکل نہیں ہوگی، ان کا کام تو پاکستان کی حفاظت ہے. تو کیا حکومت آپ سمجھتے ہیں اب سیاستدان تھوڑا سا دانش مندی کریں گے، استحکام لائیں؟ فوج نے تو کنسنسس سے 2 ایک بریلینٹ افسر آپ کو دے دیے. کیا حکومت اب اپنی ذمہ داری یا پولیٹیشین ذمہ داریوں کا احساس کریں گے کہ حالات خراب نہ کریں اور سیاسی استحکام کی طرف جائیں؟ جی دیکھیے، پاکستان کا مسائل کا حل ان سیاستدانوں نے ہی ڈھونڈنا ہے، کیونکہ یہی بائی چوائس یہاں کا آ کے بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر، اور اس دعوے کے ساتھ آ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ پاکستان کو ہم آگے لے کر جائیں گے، چاہے وہ حزب اختلاف ہو یا حزب اقتدار ہو. لیکن جو آپ کو آثار جو نظر آ رہے ہیں خاص طور پہ حکومت کے، وہ تو سمجھتی ہے کہ شاید ہر چیز کا حل طاقت کا استعمال ہے. سیاست میں جب طاقت کے استعمال کو آپ پریفرنس دینے لگیں اور آپ کے ہو جو دوسرے کو اشتعال دلائے تو پھر حالات سنگین ہو سکتے ہیں. میں اسی لیے آپ سے عرض کر رہا تھا کہ اب بہت بڑی ذمہ داری ہماری سیاسی قیادت پر ہے، اس پہ خاص طور پہ حکومت پر ہے، کیونکہ یہ حکومت کے فرائض میں شامل ہے کہ ملک میں امن و امان رکھے، ملک کے حالات کو پیسفل رکھے، پرامن رکھے، سیاسی طور پر ایک سٹیبلٹی لے کے آئے. اور یہ جو تانے اور اس قسم کے جو الفاظ کا غلط استعمال، غلط الفاظ اور غلط لہجے استعمال ہو رہے ہیں، ان سے پرہیز کریں اور کوشش کریں، اور جتنی ہو سکتی ہے کرنی پڑے گی ان کو کوشش. اگر پاکستان کو سنبھالنا ہے تو کوشش کرنی پڑے گی. وہ موقع نہ آئے کبھی بھی، اللہ کرے، کہ جہاں پر سیاسی جماعتوں کے علاوہ کسی اور کو آ کے کسی اس رول کو ٹیک اوور کریں اور وہ پاکستان میں عمل لانے کی کوشش کریں. جل صاحب یہ فرمائیے کہ ہر جو لیڈرشپ جاتی ہے اس کی لیگیسی ہوتی ہے. جب لیڈر باجوہ صاحب کی تھی، اس سے پہلے راحیل شریف صاحب، اور تو وہ اب ظاہر ہے یہ ایک نئے ان کا اپنا پرنٹ ہوگا، ان کے اپنے. تو یہ جو ہماری لیگیسی ہے اس میں کوئی باتیں اچھی بھی ہوں گی، کوئی بری بھی ہوں گی. تو جنرل صاحب کیا جو نئے آئے ہیں جنرل صاحب، وہ کیسے اس ماضی کا جو ایک سلسلہ تھا جو کہ بڑا نہیں تھا اتنا خوشگوار، اس کو کیسے کریکٹ کر سکتے ہیں، اور وہ کیسے آپ کی نظر میں آگے بڑھیں گے؟ دیکھیے، سب سے اہم تو جو بات تھی کہ کیا قوم کا جو ایک لنک ہے فوج کے ساتھ، یہ ایسا رشتہ ہے جو اٹوٹ تھا یہ، اور کچھ دراڑیں آپ کو نظر آنا شروع ہو گئی تھی. سب سے پہلے تو یہ اعتماد بحال کرنا ہے قوم کا. اب چونکہ پوری قوم نے، تمام سیاسی جماعتوں نے ان کو ریٹیفائی کر دیا ہے، تو امید یہ کرنی چاہیے کہ قوم بھی اس چیز کو سمجھے گی اور یہ جو خام خواہ کے ٹیکس ہو رہے تھے اس سے باہر نکلے گی اس سے.